अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं मोहम्मद हारिस, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आम आदमी खास बात। आज हम बात करेंगे बैरून मुल्क जाने के हवाले से, क्योंकि आज ये कल ये चीज़ जो है वो बहुत ही इन है, ये ट्रेंड में जा रहा है। जिसे जो देखो वो बैरून मुल्क जाने की बात कर रहा है। जहाँ चार बंदे जमा हो जाएँ वो बैरून मुल्क जाने की बात कर रहे होते हैं। उसके लिए वो डिफरेंट तरह के सोर्सेज अपने यूज़ कर रहे हैं। कोई अपनी जायदाद बेच रहा है, कोई अपनी क्वालिफिकेशन को यूज़ कर रहा है, कोई जो है वो अपनी स्किल को यूज़ करते हुए बाहर जाना चाह रहा है। जब उनसे मकसद पूछो कि आप क्यों जाना चाहते हैं, वजह क्या है, पाकिस्तान को छोड़ कर जाना चाह रहे हैं आप, अपने रिलेटिव्स को, अपने माँ बाप को, अपने बीवी बच्चों को छोड़कर बाहर जाना चाह रहे हैं या बीवी बच्चों समेत भी जाना चाह रहे हैं, तो क्या रीज़न क्या है। तो उनका जवाब ये होता है कि पाकिस्तान के हालात जो हैं वो ठीक नहीं है, ना यहाँ पे रोज़गार है, ना यहाँ पर कारोबार के हालात हैं। तो हम बाहर सेटल होना चाह रहे हैं, हम ताकि हमारी अच्छी अर्निंग हो, हम अच्छा एक ज़िंदगी गुजार सकें, अपना कैरियर जो है उसको बना सकें, कल को हमारे जो बच्चे हैं उनका भी एक इनको अच्छा जो है मुस्तकबिल हम दे सकें। मेन रीज़न जो है वो यही बताई जाती है, और इसीलिए लोग जो है वो बाहर जाना चाहते हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या अल्लाह ताला ने इंसान को सिर्फ़ और सिर्फ पैसा कमाने के लिए पैदा किया है? क्या इसलिए पैदा किया है कि इंसान अपना कैरियर बनाए, दुनियावी कैरियर बनाए और फिर इस दुनिया से चला जाए? तो जब ये बंदा इंसान सोचता है तो फिर इस चीज़ की कोई समझ आती है कि आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या बैरून मुल्क शिफ्ट होना चाहिए या अपने मुल्क में रहकर अपने लोगों की खिदमत करनी चाहिए। क्योंकि जब माँ बाप आपको पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, इस मुल्क में रह के आप पढ़ते हो, इंजीनियर बनते हो, डॉक्टर बनते हो, या जो भी आपने डिग्री जो है वो अचीव करते हो, हासिल करते हो, और जहाँ से आप शिफ्ट हो जाते हो बाहर के मुल्क, वहाँ जाकर आप गैरों की नौकरी करते हो, गैरों के लिए काम करते हो, तो उनकी ग़ुलामी करते हो। वैसे भी वहाँ पर पाकिस्तानियों के कोई हालात नहीं है। पाकिस्तानी क्या, कोई भी किसी भी दूसरे मुल्क में जाकर जब रहता है तो वहाँ के जो लोग हैं वो उसको ऑफ कोर्स अच्छा नहीं समझते, उसको वहाँ पर वो इज़्ज़त हासिल नहीं होती जो उसको अपने मुल्क में अपनी जगह पर हासिल होती है। तो पाकिस्तानियों के लिए तो वैसे ही दुनिया तंग है। जब ये बाहर जाते हैं तो थर्ड क्लास सिटीज़न की लाइफ गुजारते हैं। बेशक वहाँ पे फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ पर सहूलियात हैं, वहाँ पर पैसा भी बेशुमार है, लेकिन वहाँ जाकर इज़्ज़त जो है आपको नहीं मिलती। कोई किसी ना किसी तरह आपको ताने जो है वो मिलते रहते हैं। वहाँ के लोकल लोग आपको ताने देते रहते हैं। वो अलग बात है, आप उस चीज़ को समझ पाते हैं या नहीं पाते। तो एक तो ये हो गया। दूसरा ये कि ये अल्लाह ताला ने इंसान को तो इसलिए पैदा किया था कि दूसरों की खिदमत करे, अपने इलाके में रहते हुए अपने लोगों को की जो है वो अच्छाई के लिए काम करे। आपने पढ़ा लिखा, आपने एक अच्छी क्वालिफिकेशन हासिल की, तो किस लिए की? इसलिए की कि ताकि आप अपने मुल्क में रहते हुए, अपने एरिया में रहते हुए अपने लोगों की बेटरमेंट के लिए काम करें, उनकी जो है इस्लाह के लिए काम करें, उनकी जो है वो डेवलपमेंट के लिए काम करें, ना कि आप बाहर चले जाएँ, बाहर जाकर आप कमाने के लिए। तो मकसद जब ज़िंदगी का बंदा सोचता है तो फिर एक ये बात जो है बंदा बड़ी ही अजीबो-गरीब लगती है कि यहाँ पे क्वालिफ़िकेशन हासिल करके बाहर जाके काम किया जाए। हाँ, मैंने कई लोग ऐसे देखा है जो बाहर से क्वालिफ़िकेशन हासिल करते हैं। मैं ये नहीं कहता कि बाहर ना जाया जाए, हाँ जाया जाए, वहाँ से आप क्वालिफ़िकेशन अचीव करें, वहाँ पर आप जाके स्किल कोई अपनी डेवलप करें और यहाँ आकर काम करें। और बेशुमार मेरे ऐसे दोस्त हैं जो बाहर से जिन्होंने डिग्रियाँ हासिल की और पाकिस्तान आकर वो काम कर रहे हैं, यहाँ के लोगों के लिए काम कर रहे हैं, अपनी मिट्टी के लिए काम कर रहे हैं, अपने वालिदैन में आकर बैठे हैं, अपनी बहन-भाइयों में आकर बैठे हैं, और असल ज़िंदगी भी तो यही है। क्योंकि अगर हम ज़िंदगी का मकसद सोचें तो वो सिर्फ़ ये नहीं कि आपके जो माँ-बाप, बहन-भाई या बीवी-बच्चे हैं उनकी आपने खिदमत करनी है और उनके लिए आपने करना है। आपने इस जो बाउंड्री है, जो ये आपने एक लिमिट जो है अपने माँ-बाप से, अपने ख़ानदान से बाहर निकल के लोगों के लिए भी तो काम करना है आपने। लोग कहते हैं कि जी यहाँ पर रोज़गार नहीं है, यहाँ पर इतना बिज़नेस जो है वो ठीक नहीं है, बिज़नेस करना चाहें तो वो फ्लॉप हो जाता है। तो आपको किस लिए पढ़ाया गया है? किस लिए स्किल जो है आपने अचीव की है इतने अरसा 20-25 साल? इसलिए की है ना ताकि आप अपनी जो अक्ल को इस्तेमाल करें, अपनी जो जिस्मानी सलाहियत को इस्तेमाल करें, यहाँ पर अपने रोज़गार का भी बंदोबस्त करें और साथ दूसरों के रोज़गार का भी बंदोबस्त करें। इसलिए ही तो आपको पढ़ाया गया, इसीलिए तो आपको आपके जो दिमाग को खोला गया आपके, ताकि आपको नए-नए रास्ते तलाश करें, ना कि आप यहाँ बुज़ुर्गों की तरह भाग जाएँ और फिर बाहर जाकर आप लोगों को भी कहते हैं कि हाँ जी, यहाँ पर आ जाओ। और कई मैंने ऐसे माँ-बाप भी देखे हैं जो अपने बच्चों को बाहर भेजते हैं और फिर बड़े खुशी का इज़हार कर रहे होते हैं कि जी मेरे बच्चे जो हैं वो बाहर से सेटल हो गए हैं और मैंने भी जो है वो बाहर चले जाना है। बंदा पूछे आपको क्या यही ज़िंदगी का मकसद रह गया हुआ है कि आपने बाहर शिफ्ट हो जाना है, बुज़दिलों की तरह आपने भाग जाना है, अपने मुल्क में रहकर मुकाबला करो जैसे भी हालात हैं, पढ़ा पढ़ा है, लिखा है, अपने दिमाग को इस्तेमाल करो, यहाँ पर दूसरे लोगों के लिए रोज़गार के मौके पैदा करो। आपको कम भी मिलता है तो क्या है,
کل کو آپ نے یہاں سے چلے ہی جانا ہے، ابھی نہیں جانا تو 15 سال بعد چلے جانا ہے، 20 سال بعد چلے جانا ہے، 30 سال بعد چلے جانا ہے، یعنی کہ جانا تو جانا ہی ہے ایک دن. تو پھر کیوں آپ اپنی آخرت برباد کرتے ہو، باہر جا کر لوگوں کی غلامی کرتے ہو اور وہاں جا کر پیسہ کمانے کے لیے مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ پیسہ کما لوں میں ڈھیر سارا، یہاں پر آ کے میں جائیدادیں بنا لوں، لوگوں میں ہے جو میرا اسٹیٹس بن جائے. اصل مقصد یہ ہوتا ہے. وہ الگ بات کہ وہ وہاں پر جس طرح کی زندگی گزارے ہوتے ہیں، وہاں جا کر کرنا بھی کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے. وہاں پر جو وائٹ کالر جاب تو بہت ہی کم لوگ پاکستانی ہیں جن کو وہاں پر ملتی ہے. آپ نے وہاں کیا کرنا ہے، ٹیکسی چلانی ہے، آپ نے وہاں پر فوڈ ڈلیوری کا کام کرنا ہے، کسی پیٹرول پمپ پہ کام کرنا ہے، کسی گروسری شاپ پر کام کرنا ہے. یہی کام رہ جاتے ہیں آپ لوگوں کے لیے. لیکن یہاں پر آپ کو عزت سے جو ہے وہ ایک روزگار مل رہا ہوتا ہے، چاہے جیسے بھی حالات ہیں. یہاں پر رہ کے ان حالات کا مقابلہ کرنا، یہی جو ہے وہ زندگی کا مقصد ہے. ان حالات کو سدھارنا بھی تو ہے. کس نے سدھارنا ہے؟ آپ لوگوں نے ہی سدھارنا ہے. ان حالات کو، پاکستان کے حالات کو آپ لوگوں نے ہی اسٹیپ لینا ہے. اپنی عقل کو استعمال کرنا ہے. آپ لوگوں نے ہی آواز اٹھانی ہے. تو میرے نزدیک یہ کوئی اچیومنٹ نہیں ہے کہ آپ یہاں پہ کوالیفیکیشن حاصل کی ہے اور جب آپ کسی کام کرنے کے قابل ہوئے ہیں تو آپ یہاں سے بھاگ جائیں اور بزدلوں کی طرح بھاگ جائیں. کیونکہ میرے خیال میں تو باہر جا کے کام کرنا ایک طرح کی بزدلی ہے. آپ کو یہاں پر بے شک تھوڑا ہی ملتا ہے لیکن اچھا مل رہا ہے. تو آپ اپنی بھی جو ہے وہ زندگی اچھی گزاریں اور دوسروں کے لیے، جو مین مقصد ہے زندگی کا، دوسروں کے لیے کام کریں. اور اس چیز کو کوئی آپ اپنی اچیومنٹ نہ سمجھیں کہ آپ کسی بیرون ملک شفٹ ہو گئے ہیں اور آپ لوگوں کو بتاتے پھرتے ہیں جو بیچارے یہاں پر رہ چکے ہیں یا جو باہر نہیں جا پا رہے ہیں، جن کا یہاں پر ویسی حالات تنگ ہیں، ان کو آپ جو ہے اپنے بیرون ملک کی جو ہے وہ حالات بتاتے پھریں کہ وہاں کے حالات بہت اچھے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ آپ زندگی کو سمجھیں، زندگی کی کیا مقصد ہے، کیوں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے انسان کو، اس مقصد کو لے کر چلے. ہاں اگر آپ فلسطین میں جاتے ہیں، وہاں پر جو وہاں کے مسلمان ہیں ان کی مدد کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ. آپ جائیں. کشمیر میں جاتے ہیں، وہاں جا کے آپ جائیں، وہاں کے لوگوں کی، وہ جو وہاں کے مسلمان ہیں جو بیرون ملک اپنے ملک میں رہ رہے ہیں لیکن ان کے حالات تنگ دست ہیں، ان کے لیے اگر آپ جانا چاہ رہے ہیں تو پھر تو بہت ہی اچھی بات ہے. اس سے اچھی اور بات ہو کوئی نہیں سکتی. یہ تو ایک قسم کا جہاد ہے. لیکن صرف اور صرف پیسہ کمانے کے لیے اپنے لوگوں کو چھوڑ کر، اپنے ریلیٹیوز کو چھوڑ کے، اپنے ماں باپ کو، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر باہر جانا صرف اور صرف پیسہ کمانے کے لیے، یہ میری تو سمجھ میں بات نہیں آتی. اور مجھے ہمیشہ سے یہی بات ایک بزدلی کے زمرے میں آتی ہے. میرے لیے بہت اچھے، یعنی کہ میرے پاس بہت اچھے چانسز تھے. 2009 میں نے اپنا آٹو اینڈ ڈیزل ٹیکنالوجی کا ڈپلوما حاصل کیا. میرے لیے بہت اچھی اس اپرچونیٹی تھی. میں باہر جا سکتا تھا، دبئی جا سکتا تھا، سعودی عرب جا سکتا تھا، عمان جا سکتا تھا. مڈل ایسٹ میں اس کی جو ہے بہت ہی ڈیمانڈ ہے لیکن میں نہیں گیا اور میں جانا بھی نہیں چاہتا وہاں پر نوکری کے لیے. بلکہ مجھ سے تو اپنے ملک میں نوکری نہیں ہوتی، یہاں پر غلامی نہیں ہوتی کسی کی. یہاں میں کسی کو باس نہیں کہہ سکتا، تو باہر جا کے غیروں کی میں نے کیسے نوکری کرنی تھی. ہاں وہ ضرور ہے، آپ وزٹ کے لیے جائیں، آپ باہر گھومیں پھریں دنیا، لیکن پھر واپس اپنے ملک میں آئیں، یہاں آ کر اپنے لیے کام کریں، اپنے لوگوں کے لیے کام کریں. تو یہ تھی میرا ایک میسیج تھا لوگوں کے لیے. کیونکہ آج کل جو ہے یہ بہت ہی زیادہ ٹرینڈ میں ہے. جہاں 4 بندے بیٹھ جائیں ان کا ایک ہی بات ہوتی ہے، بے شک کسی شادی کی تقریب ہو، کوئی بھی جو ہے وہ فنکشن ہو، کوئی بھی ایونٹ ہو، چاہے غمی کا ہو چاہے خوشی کا ہو، یہ جو ہے بات زیر بحث رہتی ہے. تو اس پر ضرور غور کیجیے گا. اپنی زندگی کا مقصد جو ہے اس کو بھی سمجھیے گا. یہاں پر رہیں، اپنی عقل کو استعمال کریں، اپنی جسمانی صلاحیتوں کو استعمال کریں، اپنے لیے بھی یہاں جو ہے وہ روزگار کے مواقع پیدا کریں اور دوسروں کے لیے بھی روزگار کے مواقع پیدا کریں. دوسروں کے لیے روزگار دینا والا بنیں، نہ کہ بھیک مانگتے پھریں دوسروں سے کہ بھی مجھے جاب دے دو، مجھے جاب دے دو. تو یہ میرے خیال میں زندگی کا مقصد نہیں ہے. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور بات کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.